आबिश ऑफिस में बैठी काम कर रही थी जब इसका सेल फोन बज उठा। हेलो, इसने नजरें लैपटॉप पर जमाए बिना देखे कॉल रिसीव की। वालेकुम सलाम बाबा, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं और मामा कैसी हैं? दूसरी तरफ से मिस्टर रंधावा की आवाज सुनकर वो कुर्सी से टेक लगाकर आराम से बैठ गई। सब ठीक है यहाँ पर, बस बर्डन बढ़ गया है। खैर आप बताएं कैसा चल रहा है सब वहाँ पर? अपनी बात कहकर दूसरी तरफ की बात सुनने लगी। हा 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 हा, बाबा आप फिक्र नहीं करें, बस अब ऐसा भी बर्डन नहीं है कि आपके ऑफिस का राउंड ही ना लगा सकूं। मैं चली जाऊंगी, आप बस जल्दी से काम निपटा कर वापस आ जाए। वो खामोश हुई और दूसरी तरफ की बात सुनने लगी। ओके, अल्लाह हाफिज, मामा को सलाम दीजिएगा। मोबाइल बंद करके टेबल पर रखा और फिर से लैपटॉप की तरफ मुतवज्जा हो गई। वो काम मुकम्मल करके खड़ी हुई और बाहर की तरफ चल पड़ी। लिफ्ट की तरफ जाते हुए मैनेजर से मुलाकात हो गई जो शायद इसके ऑफिस ही आ रहा था। यस मिस्टर हैरी, मिस्टर माइकल के मैनेजर से बात हो गई आपकी? इसने रुक कर मैनेजर से पूछा। यस मैम, मेरी बात हो गई है। इन्होंने डिटेल्स सेंड कर दी हैं पार्टी की थीम के हवाले से। वो चलते हुए अब लिफ्ट में एंटर हो गई थी और मैनेजर से इसे चलते हुए तफसील बता रहा था। ओके गुड, ऑर्गेनाइजर से बात हो गई? इसने पूछा। यस मैम, सब हो गया है। गुड। मिस्टर हैरी, किसी किस्म की कोई गलती नहीं होनी चाहिए क्योंकि आप जानते हैं कि मिस्टर माइकल कितने बड़े बिजनेसमैन हैं, तो इनको गैदरिंग में भी आम लोग नहीं होंगे। कल से गेस्ट आना शुरू हो जाएंगे। रूम्स को एक बार फिर चेक कर लें। आई रिपीट मिस्टर हैरी, कोई गलती नहीं, एंड आई मीन इट। लिफ्ट ग्राउंड फ्लोर पर पहुंच चुकी थी। वो अपनी बात कहकर चली गई जबकि मैनेजर रूम चेक करने चला गया। बिलाशुबा वो खूबसूरत लड़की एक सख्त गिर बॉस थी। ब्लैक जॉगर्स और ब्लैक ही जॉगिंग सूट पहने, कानों में ईयरफोन लगाए वो ट्रैक पर दौड़ा चला जा रहा था। इसके पास से गुजरने वाले लोग एक दफा मुड़कर तो इसे जरूर देखते थे। वो था ही इतना हैंडसम कि नजर खुद ब खुद इसको देखने के लिए उठती, लेकिन वो इन सब से बेनियाज अपनी सोच में मगन दौड़ रहा था। वो इन नजरों का आदी हो चुका था। 2 हफ्तों से इसी बारे में सोच रहा था कि वो बर्लिन जाए या नहीं। वो एक बेंच पर बैठ गया और किसी नेच पर पहुंचकर इसने फैसला किया और उठकर कदम बाहर की जाने बढ़ा दिए। 1 घंटे के बाद वो बिल्कुल तैयार गाड़ी में बैठा मैक्स की तरफ ऑफिस की तरफ जा रहा था। मैक्स ने इस दिन के बाद से इससे बात नहीं की थी। इसे अब अपने दोस्त को मनाना था और जो हर कदम पर इसका साथ खड़ा होता था, जिसने इसका साथ कभी नहीं छोड़ा था। ठीक 15 मिनट बाद वो मैक्स के ऑफिस के बाहर खड़ा था। इसने ऑफिस का दरवाजा नॉक किया। यस कम इन। अंदर से मैक्स की मसरूफ सी आवाज सुनाई दी। वो अंदर दाखिल हुआ। मैक्स अपने लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था। पास ही फाइल भी खुली पड़ी हुई थी। इसने सर उठाकर आने वाले को देखा और सैम को देखकर वो हैरान रह गया। कोई और वक्त होता तो वो यकीनन सैम की आमद पर बहुत खुश होता, लेकिन चूंकि वो इससे इस वक्त नाराज था इसलिए नजरें दोबारा लैपटॉप पर जमा दी। अगर तुम्हें मेरा यहाँ आना अच्छा नहीं लगा तो मैं वापस चला जाता हूँ। सैम खड़ा हो गया। आराम से बैठ जाओ। अगर तुम्हें 2 हफ्तों बाद याद आ ही गया है कि तुम्हारा कोई दोस्त भी है। इसकी तवक्का के ऐन मुताबिक मैक्स लैपटॉप बंद करता हुआ इससे गोया हुआ। लेकिन एक बात याद रहे, मैं अब भी तुमसे नाराज हूँ। मैक्स ने याद करवाना जरूरी समझा। अच्छा, अगर चलने के लिए राजी हो जाऊं तो फिर भी नाराज रहोगे? सैम ने बेलाखिर अपना फैसला सुनाया। इसकी बात सुनकर पहले तो वह खामोश रहा, लेकिन जब समझ आई तो इसने हैरानी से सैम की तरफ देखा, फिर एकदम जोश से उठकर इसकी तरफ आया। ओह माय गॉड, तुम सच कह रहे हो? हाँ, मतलब तुम मेरी शादी में आओगे? ओह वाओ, थैंक यू सो मच। इसने बेयकीनी से पूछा, फिर खुशी से इसे गले लगा लिया। सैम को आज अंदाजा हुआ था कि इसने इतने साल मैक्स की मुखलसी को नजरअंदाज किए रखा था। ओके, 1 हफ्ते बाद शादी है, फिर कब चल रहे हो? सैम ने इस्तफसार किया। जैनी तो चली गई है। इसने बताया था कि कल से गेस्ट आना शुरू हो जाएंगे। मेरे भी कल ही की फ्लाइट है, शॉपिंग भी इधर ही करनी है। अब तुम बताओ तुम्हारा क्या प्लान है? मैक्स ने तफसील से बताने के बाद इससे पूछा। कल तो बिल्कुल भी नहीं चल सकता, मेरी बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग है। हाँ, परसों चल सकता हूँ, तब तक ऑफिस के बाकी काम भी देख लूंगा, सैम ने बताया। ठीक है, फिर ऐसा करते हैं कि मैं भी अपनी परसों की फ्लाइट करवा लेता हूँ और तुम्हारी भी बुक करवा लेता हूँ, मैक्स ने कुछ सोचकर कहा। बेहतर रहेगा। ओके, मैं चलता हूँ, ऑफिस लेट हो रहा हूँ, परसों एयरपोर्ट पर मिलेंगे, सैम खड़ा होते हुए बोला। सैम और मैक्स के ऑफिस तकरीबन 10 मिनट की ड्राइव पर थे, इसलिए ठीक 10 मिनट बाद वो अपने ऑफिस में मौजूद था। जब कोई चीज़ या जगह हमें हॉन्ट करती है तो हम इससे दूर भागते हैं, जैसा कि अगर कोई अंधेरे से डरता है तो इससे दूर जाएगा। हमें इससे भागना नहीं चाहिए, बल्कि इस डर की आंखों में आंखें डालकर मुकाबला करना चाहिए।
ایک ہی بار اس کی سختی کو سہ لینا چاہیے تاکہ باقی ساری زندگی وہ ہمیں تنگ نہ کر سکے۔ سیم بھی یہی کرنے جا رہا تھا۔ وہ بھی بہت بھاگا تھا اس شہر سے، اس سے جڑے ماضی سے، لیکن وہ ماضی اسے آج بھی تنگ کرتا تھا۔ وہ اس شہر سے جڑی بری یادوں سے چھٹکارا حاصل کرنے جا رہا تھا، لیکن اس کے بدلے میں تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہوگی۔ ہمدان حیرت میں ڈوبا اپنی میڈم کو دیکھ رہا تھا۔ اور اگر میں انکار کر دوں تو؟ بالآخر اس نے ہمت جمع کر کے پوچھا۔ اس کی بات سن کر میڈم نے کہا لگایا اور دیر تک ہنستی رہی۔ آپ نے میرے ہوٹل میں چوری کی ہے، کروڑوں کا سامان آپ نے چوری کر کے بیچ دیا ہے، پولیس آپ کو اریسٹ کر لے گی اور پھر آپ ساری زندگی جیل میں رہیں گے۔ ہمدان میڈم کی بات سن کر حیران رہ گیا۔ میڈم، میں نے کوئی چوری نہیں کی، میں قسم کھانے کو تیار ہوں۔ مسٹر ہمدان، میں کون سا آپ کو اریسٹ کروا رہی ہوں؟ میں جانتی ہوں آپ نے کوئی چوری نہیں کی، لیکن اگر آپ نے انکار کیا تو سمجھ گئے ہیں نا آپ۔ آپ کے پاس کل تک کے لیے ٹائم ہے، خود کو ریڈی کر لیجئے گا، کل ہم کورٹ میرج کریں گے۔ اگر فرار ہونے کی کوشش کی تو آپ میرے ریسورسز کو نہیں جانتے، ابھی فرار کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ Now you can go۔ میڈم نے اس کی بات کاٹ کر کہا اور اپنی بات مکمل کرنے کے بعد اسے وارن کرنا نہیں بھولی اور اسے باہر کا راستہ دکھا دیا۔ ہمدان کے سر میں دھماکے ہو رہے تھے۔ وہ وہاں سے اٹھا اور چلتا ہوا آفس سے باہر ہی نکل گیا۔ سارا دن سڑکوں پر گھومنے کے بعد رات کو اپنی رہائش گاہ پر آیا۔ سوچوں کا ایک جال تھا جو اس کے دماغ میں بچھا ہوا تھا۔ وہ بہت بری طرح پھنسا تھا اور کسی سے کوئی مدد بھی نہیں مانگ سکتا تھا۔ سونے کے لیے لیٹا تو گھر کے سب افراد کے چہرے اس کی آنکھوں کے سامنے آ گئے۔ یا اللہ، اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ کس قدر مجبور ہو گیا تھا۔ بیل کی آواز پر اس نے چونک کر موبائل کی طرف دیکھا۔ اسکرین پر گھر کا نمبر دیکھ کر اس نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے اور خود کو نارمل کرتے ہوئے کال ریسیو کی۔ السلام علیکم ابو، کیسے ہیں آپ؟ اس نے لہجے میں بشاشت سموتے ہوئے کہا۔ وعلیکم السلام بیٹا، ہم بالکل ٹھیک ہیں، تم خیریت سے ہو نا؟ مصطفیٰ صاحب نے پوچھا۔ جی ابو، میں بالکل ٹھیک ہوں، ہمدان نے انہیں مطمئن کرتے ہوئے کہا۔ اچھا دانی بیٹا، تمہاری ماں تم سے بات کرنا چاہتی ہے، لو کر لو بات، مصطفیٰ صاحب نے کہتے ساتھ بیوی کو موبائل تھمایا۔ دانی بیٹا، رضیہ کے لیے ایک رشتہ آیا ہے، تیرے ابو کے جاننے والے ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، لڑکا بھی اچھا ہے، تم بتاؤ کیا کہتے ہو؟ ابتدائی گفتگو کے بعد آسیہ بیگم اصل مدعے کی طرف آئیں۔ امی، اگر آپ کو اور ابو کو لوگ اچھے لگے ہیں تو رشتہ کر لیں، بہتر رہے گا، ہمدان نے جواب دیا۔ بیٹا، وہ لوگ شادی جلدی کرنا چاہتے ہیں تو پھر بہن کا جہیز بھی تو بنانا ہے نا، آسیہ بیگم نے کہا۔ میں بھجوا دوں گا، آپ تیاری شروع کریں۔ اس نے خدا حافظ کہہ کر کال بند کر دی۔ فیصلہ ہو چکا تھا، فیملی کی خاطر انسان کچھ بھی کر سکتا ہے۔ جو کام انسان نہ کرنے کا تہیہ کر چکا ہو، اپنی فیملی کی خاطر وہ بھی کر گزرتا ہے۔ ہمدان نے بھی فیملی کی خاطر خود کو قربان کرنے کے لیے جا رہا تھا۔ اگلے دن وہ میڈم کے آفس میں موجود تھا۔ میں تیار ہوں، لیکن کورٹ میرج نہیں بلکہ نکاح ہوگا۔ اس نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ نکاح؟ اوکے، جیسا تم چاہو، تو چلو پھر دیر کس بات کی ہے۔ کچھ دیر بعد قاضی نے گواہوں کی موجودگی میں ان کا نکاح پڑھا دیا تھا۔ نکاح کے بعد وہ ایک فلیٹ میں آ گئے جو بہت شاندار تھا۔ یہ میرا فلیٹ ہے اور آج سے تم یہیں رہو گے، اس نے اطلاع پہنچائی۔ اور ہاں، کسی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ تم میرے ہسبینڈ ہو۔ اپنا سامان لے آنا، بلکہ بس ضروری ڈاکومنٹس لے کر آنا، باقی کپڑوں وغیرہ کی شاپنگ میں کروا دوں گی۔ آفٹر آل اب تم میرے ہسبینڈ ہو تو میں تمہیں ایسے تھوڑی رہنے دوں گی۔ اور آخری بات، رقم تمہارے اکاؤنٹ میں آج ٹرانسفر ہو جائے گی۔ تمہارا نام؟ وہ اپنی بات مکمل کر کے جانے لگی تو ہمدان نے پوچھا۔ جینیفر، اس نے بتایا اور قدم باہر کی جانب بڑھا دیے۔ 10 ماہ بعد ان کی شادی کو 10 مہینے گزر چکے تھے، اور کیسے گزرے تھے یہ صرف ہمدان ہی جانتا تھا۔ 1 مہینہ پہلے تو وہ اپنی دوسری بہن کی شادی میں گیا تھا، اور آنے سے پہلے اس نے شہر میں قدرے بہتر گھر خریدا اور گھر والوں کو ادھر شفٹ کیا۔ مصطفیٰ صاحب کے علاج کے لیے پیسے بھی دے آیا تھا۔ ان 10 مہینوں میں بہت کچھ بدل گیا تھا۔ کم گو تو وہ پہلے سے ہی تھا، اب حد سے زیادہ سنجیدہ رہنے لگا تھا۔ اس کی وجہ جینیفر تھی۔ وہ کبھی کبھار سوچتا کہ جینیفر نے اس جیسے عام سے آدمی سے شادی کیوں کی۔ وہ کوئی ارب پتی تو تھا نہیں کہ اسے کوئی فائدہ ہوتا۔ اور جب وہ یہ سوچتا تب جینیفر سے پوچھتا کہ اس نے اس سے کیوں شادی کی۔
وہ ہمیشہ none of your business کہہ کر اسے خاموش کر دیتی۔ اتنا تو وہ سمجھ ہی چکا تھا کہ اس شادی میں جینفر کا کوئی مقصد ہی پوشیدہ تھا، کیا تھا یہ وہ نہیں جانتا تھا۔ ان تبدیلیوں میں ایک جینفر کا پریگننٹ ہونا بھی تھا، اور جینفر نے اس بات پر کتنا واویلا مچایا تھا یہ صرف وہی جانتا تھا۔ اس نے جینفر کو ابارشن نہ کروانے پر کتنی مشکل سے راضی کیا تھا، کتنی منت سماجت کی تھی، یہاں تک کہ اس کے سامنے ہاتھ بھی جوڑ لیے تھے، تب کہیں جا کر وہ راضی ہوئی تھی۔ ہمدان کیسے چاہتا کہ اس کے بچے کو کوئی نقصان پہنچے، وہ تو اس کے لیے زندگی میں خوشیوں کی نئی امید تھی، اور آج جینفر کی ڈیلیوری تھی۔ وہ ہاسپٹل میں روم کے باہر کھڑا دعا مانگ رہا تھا کہ اس کا بچہ ٹھیک ہو۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر دروازہ کھول کر باہر آئی۔ مبارک ہو بیٹا ہوا ہے، ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے مبارکباد دی اور چلی گئی۔ ہمدان کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ نہیں رہا تھا۔ وہ جس ہاسپٹل میں تھے وہ کوئی بہت بڑا نہیں تھا، بس چھوٹا سا مقامی ہاسپٹل تھا۔ جینفر نے یہاں ڈیلیوری کروانے کا فیصلہ کیا تھا تاکہ کسی کو خبر نہ ہو سکے۔ ہمدان نے مان لیا اس کے لیے تو یہی کافی تھا کہ اس نے اس کے بچے کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا جہاں بچے کو کاٹ میں رکھا گیا تھا۔ اس نے بچے کو اٹھایا اور خوشی سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے بچے کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ وہ میرا بچہ، میرا بیٹا کہتا ہوا بے اختیار ہو رہا تھا، خوشی سنبھالے نہیں سنبھل رہی تھی۔ اس نے بچے کے کان میں اذان دی۔ وہ اس کا بیٹا تھا تو اس کو مسلمان ہی ہونا چاہیے تھا۔ وہ اپنی خوشی اپنے گھر والوں کے ساتھ بانٹنا چاہتا تھا۔ اس نے جب گھر اطلاع دی تو سب بہت خوش ہوئے۔ وہ ہاسپٹل سے ڈسچارج لے کر گھر آ گئے تھے۔ جینفر نے بچے کو بس سرسری سا دیکھا تھا، اس کو بھلا مطلب بھی کیا ہو سکتا تھا اس سے، وہ تو ہمدان کا بیٹا تھا۔ لیکن جب ایک ہفتے بعد اس نے بچے کا نام اس کے منہ سے سنا تو اس نے سختی سے کہا کہ وہ اس کو اس کی مرضی کے نام سے پکارے۔ ہمدان کو ماننا پڑا، نہیں تو وہ دھمکیوں پر اتر آتی، لیکن اس نے بچے کا نام اپنی مرضی سے ہی رجسٹر کروایا تھا۔ وقت کا کام تھا گزرنا، سو وہ گزرتا رہا۔ ہمدان اپنے بیٹے کو ہی سارا ٹائم دیتا تھا، وہ ماں اور باپ دونوں کا پیار دیتا تھا۔ سیم کم ایئر۔ جینفر لاؤنج میں داخل ہوئی تو سیم کو اکیلے پا کر پاس بلایا۔ یس موم۔ سیم بھاگ کر ماں کے پاس آیا۔ جینفر نے غور سے اس کی طرف دیکھا۔ بلا شبہ وہ بہت خوبصورت بچہ تھا۔ اس نے ماں سے خوبصورتی اور باپ سے کشش چرائی تھی۔ تمہارا باپ کہاں ہے؟ گھر میں ہی بیٹھا رہتا ہے، فضول انسان۔ وہ بدتمیزی سے گویا ہوئی۔ جینفر آرام سے، کس طرح بات کر رہی ہو اس سے؟ 7 سال کا بچہ ہے وہ، اس پر کتنا برا اثر پڑے گا۔ ہمدان لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے بولا، اثر مائی فٹ، میری طرف سے بھاڑ میں جائے۔ جینفر جواباً چیخی، سیم بیٹا اپنے کمرے میں جاؤ۔ ہمدان نے سیم سے کہا، تمہیں اگر میں اور میرا بیٹا اتنے ہی برے لگتے ہیں تو تم نے مجھ سے شادی کیوں کی تھی؟ آج تم بتا ہی دو۔ ہمدان نے آج جینفر سے جاننے کا ٹھان لیا تھا۔ جاننا چاہتے ہو تو سنو، مجھے تمہارے اس چہرے سے نفرت ہے، بے حد نفرت۔ تمہیں برباد کرنے کے لیے شادی کی تھی میں نے۔ اور یہ سیم، تم کیا سمجھتے ہو میں نے تمہاری بات مان کر اس کو پیدا کیا ہے؟ نہیں، اس کے ذریعے تمہیں تکلیف دینے کے لیے پیدا کیا۔ تم دیکھنا، تم دونوں کو برباد نہ کر دیا تو میرا نام جینفر نہیں، تم پاکستانی مرد اسی لائق ہو۔ جینفر نے بالآخر اسے بتا ہی دیا تھا۔ ہمدان اس کی اتنی نفرت پر حیران کھڑا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ سیم دروازے کے پاس کھڑا سب سن رہا تھا۔ داؤد جب سے واپس آیا تھا تب سے ہی خاموش بیٹھا تھا۔ اب بھی وہ صوفے پر بیٹھا ٹیبل کو گھور رہا تھا۔ سمروز نے اسے دیکھا، وہ کسی سوچ میں گم تھا۔ داؤد، تمہارے فادر چکر لگائیں گے تو آدمی ہمیں بتا دے گا۔ ڈونٹ وری، اپنی صحت پر اثر مت ڈالو، تم یہاں پر آرام سے رہو۔ اچھا ہے نا صحت مند ہو کر جانا اپنی فیملی کے پاس، ورنہ تمہیں اس حال میں دیکھ کر وہ پریشان ہوتے۔ سمروز نے اسے ہلکا پھلکا محسوس کرنے کے لیے کہا، ٹھیک ہے، اگر تم یہاں نہیں رہنا چاہتے ہو تو میں تمہیں کسی ہوٹل میں چھوڑ آتا ہوں۔ وہ ہنوز اسی طرح بیٹھا رہا تو سمروز نے سنجیدگی سے کہا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں بس اپنی فیملی کے بارے میں سوچ رہا تھا، وہ میرے بغیر کیسے رہے ہوں گے۔ داؤد نے رنجیدہ لہجے میں کہا، تمہاری فیملی میں کون کون ہے؟ سمروز نے ویسے ہی پوچھ لیا۔ بس ماما، بابا، میری چھوٹی بہن اور میں، بس چھوٹی سی فیملی ہے۔ داؤد نے مسکراتے ہوئے کہا، تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا؟ سمروز نے اچانک پوچھا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، کیونکہ جو کنڈیشن ڈاکٹر نے تمہاری بتائی تھی اس کے مطابق تو تم لازمی قید میں رہے ہو، بہت بری حالت میں تھے تم۔ اب تم بتاؤ کیا معاملہ تھا؟
दाऊद ने इसकी बात सुनी, फिर इसे शुरू से सब बताता चला गया, इसके साथ क्या हुआ था। सब बताने के बाद वह खामोश हो गया। 2 लोगों के होते हुए भी खामोशी छाई हुई थी। इस खामोशी को मोबाइल फोन की बेल ने तोड़ा। समरोज ने चौंक कर देखा, स्क्रीन पर चाचू का लिंक आ रहा था। इसने कॉल रिसीव की। हेलो चाचू, कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ चाचू, अभी तो बहुत मुश्किल है, लेकिन जैसे ही काम खत्म होता है मैं आपके पास आऊँगा। कंफर्म नहीं बता सकता कब तक आ सकूँ। दादो से कहिएगा कि मैं आने से पहले 2 दिन बता दूंगा। ओके, अल्लाह हाफिज। दाऊद इस दौरान खामोश ही रहा था। कॉल बंद करके वो इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। चाचू की कॉल थी, पाकिस्तान बुला रहे हैं। तुम मेरी वजह से नहीं जा रहे? दाऊद ने इसकी बात काट कर पूछा। नहीं यार, तुम्हारी वजह से नहीं, वैसे ही बहुत काम पेंडिंग है, इनको निपटा कर फिर ही जा पाऊंगा। समरोज ने इसे वजह बताई। वो दोनों अब हल्की फुल्की गुफ्तगू करने लगे थे। थोड़ी देर पहले छाई जाने वाली खामोशी का अब शायबा तक नहीं था। 2 घंटे के सफर के बाद इनका त्यारा टैगल बर्नल एयरपोर्ट पर लैंड हुआ। चेकिंग के बाद वो एयरपोर्ट से बाहर निकले तो सामने ही इनको अपने नाम का बोर्ड पकड़े ड्राइवर नजर आया। वो दोनों गाड़ी में आकर बैठ के ड्राइवर ने इनके बैग्स डिग्गी में रखे और ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी स्टार्ट की और आगे बढ़ा दी। सैम गुमसुम सा बैठा विंडो से बाहर के मनाजिर देख रहा था। 10 साल बाद वो इस शहर में आया था और इन 10 सालों में बहुत तब्दीलियां आई थी, सैम में भी और इस शहर में भी। इस शहर ने इससे इसका बहुत कुछ छीना था। इसको वो दिन याद था जिस दिन इसका बाप इसे छोड़कर इस दुनिया से चला गया था। इसे सब याद था, जब जब इसकी माँ इसके बाप से और इससे नफरत का इजहार करती थी। क्या नहीं था जो इसे याद आ रहा हो। इसकी आंखों में नमी चमकने लगी। वो जबड़े भींचे खुद पर कंट्रोल कर रहा था। वो अपनी सोचों में गुम था। जब अचानक से गाड़ी रुकी तो वो चौंक कर बाहर देखने लगा, जहां सामने होटल ग्रैंड हयात की बिल्डिंग खड़ी थी। वो गाड़ी से बाहर निकला और मैक्स के साथ चलता हुआ होटल में दाखिल हुआ, जहां मैनेजर ने खुद इनका इस्तकबाल किया। वाओ, मैक्स ने अतराफ में देखते हुए सराहा। इनका सामान इनके रूम्स में पहुंच चुका था। सैम 1 मिनट की भी देर किए बगैर अपने रूम में चला गया। फ्रेश होने के बाद सैम मैक्स के रूम में आया। शॉपिंग का क्या प्लान है, कब जाना है? मैक्स के वॉशरूम से बाहर निकलते ही सैम ने पूछा। थोड़ा आराम तो करने दो, इतने लंबे सफर से थका हुआ आया हूँ, मैक्स ने बेड पर बैठते हुए कहा। 2 घंटे की फ्लाइट थी, इतना लंबा सफर नहीं था कि तुम थक जाते। 5 मिनट में रेडी होकर बाहर आओ, मैं वेट कर रहा हूँ। अभी हम जाएंगे। अपनी बात कहकर सैम ये जा वो जा। मैक्स बुरे से मुंह बनाता हुआ तैयार होने लगा। ठीक 5 मिनट बाद वो नीचे मौजूद था। शादी मेरी है, तुम्हें किस बात की जल्दी है? गाड़ी में बैठते हुए मैक्स ने पूछा। क्योंकि मुझे अंदाजा हो रहा है कि तुम शादी से 1 दिन पहले भागोगे और साथ मुझे भी घसीटोगे, इसलिए बेहतर है कि आज ही कुछ कर लिया जाए। सैम ने नजरें मोबाइल पर जमाए जवाब दिया। 10 मिनट बाद वो एक शॉपिंग मॉल में मौजूद थे। 2-3 शॉप्स खंगालने के बाद कहीं जाकर मैक्स को एक डिनर सूट पसंद आया। वो चेंजिंग रूम में सूट चेक करने के लिए गया तो सैम शॉप में मौजूद बाकी सूट देखने लगा। इसने इधर उधर नजर दौड़ाई और वापस सूट पर नजर पड़ने ही लगी थी कि इसने दोबारा से नजरें उठाकर सामने ज्वेलरी शॉप में खड़ी लड़की को देखा। ऐसा नहीं था कि इसने हसीन लड़कियां नहीं देखी थी, बल्कि शॉप में खड़ी लड़की से भी ज्यादा हसीन लड़कियां खुद इसकी राह में बिछती थीं। लेकिन इस लड़की में कुछ था, कुछ और, जो इसे अपनी जानिब मुतवज्जा कर रहा था। शायद वो कशिश थी जो इसे अपनी जानिब खींच रही थी। हाँ, ये कशिश ही है, इसने सोचा। यूरोप में हसीन चेहरे तो बहुत नजर आएंगे, लेकिन पुरकशिश चेहरे नहीं। और सैम अपने बाप के बाद दूसरा पुरकशिश चेहरा देख रहा था, तो इसका मुतवज्जा होना लाजमी था। वो टिकटिकी बांधे इस लड़की को देखे जा रहा था कि इस लड़की ने सर उठाकर इधर उधर देखा। शायद वो किसी की नजरों का इर्तिकाज अपने चेहरे पर महसूस कर चुकी थी। इससे पहले कि वो इसकी तरफ देखती, सैम जल्दी से मुड़कर सूट चेक करने लगा। कुछ देर बाद उसने वापस मुड़कर देखा, लेकिन वो अब वहां नहीं थी। आबिश घर में आराम कर रही थी कि मिसेस रंधावा की कॉल आई कि इनकी ज्वेलरी कलेक्ट करने वाली है, तो वो शॉप से जाकर ले आए। आबिश ज्वेलरी शॉप में बैठी ज्वेलर का इंतजार कर रही थी जो इनकी ज्वेलरी लेने गया था। इसको ऐसे लगा जैसे कोई इसे देख रहा है। इसने इधर उधर देखा, लेकिन कोई भी इसकी तरफ मुतवज्जा नजर नहीं आया। इसने अपना सर झटका, इतने में ज्वेलर आ गया और वो इस ज्वेलरी को लेकर चली गई। सैम की उम्र तब
15 سال تھی جب ہمدان کی طبیعت خراب ہونا شروع ہوئی، لیکن ہمدان کوئی اتنی توجہ نہیں دی اور یہ اس کی زندگی کی دوسری بڑی غلطی تھی۔ پہلی غلطی جینیفر سے شادی کرنا تھی۔ ہمدان کو کبھی کبھار جینیفر ایک نفسیاتی مریضہ لگتی، کیونکہ وہ محض اسے تکلیف پہنچانے کے لیے اپنے بیٹے سے بھی بہت بری طرح پیش آتی تھی۔ اس سے اتنی شدید نفرت کی وجہ کیا تھی وہ بھی جلد ہی پتہ چل گئی۔ کسی پاکستانی مرد نے اسے دھوکہ دیا تھا اور شومئی قسمت کے ہمدان اس سے کافی ملتا جلتا تھا، اس لیے وہ اس کی نفرت کا نشانہ بن گیا۔ اس کی صحت اتنی خراب ہو گئی کہ وہ بستر سے جا لگا۔ سیم کے تو ہاتھ پاؤں ہی پھول گئے تھے۔ ماں پہلے ہی اس سے محبت نہیں کرتی تھی، ایک باپ ہی کا تو سہارا تھا کہ وہ بستر سے جا لگا تھا۔ اس نے جینیفر کو کی اتنی منتیں کی کہ بس ایک ہمدان کو کسی ڈاکٹر کو دکھا دے، لیکن اس نے رتی بھر بھی فکر نہیں کی اور صاف انکار کر دیا۔ سیم اچانک سے اس کی گرتی صحت کی وجہ جاننے سے قاصر تھا۔ وہ ہمدان کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے اور ہمدان سو رہا تھا۔ وہ خاموشی سے ہمدان کے بیڈ کے پاس کرسی رکھ کر بیٹھ گیا۔ وہ کچھ دیر تک ٹکٹکی باندھے اسے دیکھتا رہا، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ہونٹوں سے لگایا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ جب خود پر کنٹرول نہ رہا تو زور زور سے رونے لگا۔ سیم! اس کی آواز سن کر ہمدان اٹھ گیا اور اسے پکارا، ڈیڈی، ڈیڈی آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جائیں گے نا؟ آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں پلیز، میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں ڈیڈی۔ سیم نے اس کی پکار کا جواب نہیں دیا، وہ اپنی بات کہے جا رہا تھا۔ ہمدان کو دکھ نے آ گھیرا۔ وہ جانتا تھا کہ سیم کا بہت نقصان ہو رہا تھا، لیکن وہ کیا کرتا، وہ خود بہت بے بس تھا۔ ہمدان کی آنکھوں میں بے بسی سے آنسو آ گئے۔ اس نے سیم کے سر پر ہاتھ رکھا۔ خاموش ہو جاؤ سیم، تمہارے رونے سے مجھے تکلیف ہو رہی ہے، ہمدان نے اس سے کہا تو اس نے جلدی سے آنکھیں صاف کی۔ بیٹا تمہارا باپ بہت بے بس تھا، تمہیں یہاں سے نکال نہیں سکا۔ میں تمہیں یہاں نہیں رکھنا چاہتا تھا، میں تمہیں لے کر پاکستان چلے جانا چاہتا تھا، لیکن جینیفر نے مجھے نہ جانے دیا اور نہ ہی تمہیں بھیجنے دیا۔ میں تو اب شاید مر کر ہی واپس جاؤں، میں تو جا نہیں سکا، لیکن سیم تم اپنی فیملی کو مت بھولنا اور نہ ہی خود کو اکیلا سمجھنا۔ تمہیں جب بھی میری یاد آیا کرے گی نا تو پاکستان چلے جانا۔ ہمدان پتہ نہیں کیا سوچ کر اس سے اس طرح کی گفتگو کر رہا تھا۔ آپ کو کچھ نہیں ہوگا، ہم جائیں گے نا پاکستان، میں آپ کو لے کر جاؤں گا، لیکن آپ اس طرح کی باتیں مت کریں، سیم نے تڑپ کر کہا۔ پتہ ہے سیم، جب ایک مالی کو کوئی پودا لگاتا ہے نہ تو وہ اس کا پورا خیال رکھتا ہے، اس کو گرمی کی لو سے بچاتا ہے، سردی میں کوہر سے بچاتا ہے، اس کی جڑوں کا خیال رکھتا ہے تاکہ دیمک نہ لگ جائے۔ میں نے بھی اس مالی کی طرح تمہارا بہت خیال رکھا ہے، تمہیں باہر کے سرد و گرم سے بچائے رکھا، لیکن بدقسمتی سے تمہیں جینیفر کی نفرت سے نہیں بچا سکا۔ اس نے میرے ساتھ جو کیا میں اسے معاف کرتا ہوں، تم بھی اس سے کبھی بدتمیزی مت کرنا، وہ جیسی بھی ہے تمہاری ماں ہے۔ ہمدان نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، جاؤ اب سو جاؤ، رات بہت ہو گئی ہے۔ ڈیڈی پلیز میں ادھر ہی آپ کے پاس سو جاؤں؟ سیم نے معصومیت سے پوچھا تو ہمدان اس بات میں سر ہلاتے ہوئے آنکھیں موند گیا۔ سیم وہیں کرسی پر ہی بیٹھا رہا، اسے جیسے وہم لاحق ہو گیا تھا۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی آنکھوں سے لگائے رکھا، جھک کر بیڈ پر سر رکھ کر بیٹھے ہی سو گیا۔ اس نے دیکھا کہ وہ اندھیرے میں کھڑا ہے اور روشنی مسلسل اس سے دور جا رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ روشنی کے تعاقب میں بھاگتا، وہ کسی چیز سے ٹکرایا اور اوندے منہ گر پڑا۔ اس نے ایک دم سے آنکھیں کھولی اور خود کو ہمدان کے کمرے میں پایا۔ اسے یاد آیا کہ وہ کل رات اپنے ڈیڈی کے پاس سو گیا تھا۔ اس نے ہمدان کی طرف دیکھا اور ہاتھ پکڑ کر اس کا بوسہ لینا چاہا، لیکن وہ ٹھٹک کر رہ گیا کیونکہ اس کا ہاتھ بہت ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ اس نے فوراً ہمدان کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر چیک کیا، وہ بھی اسی طرح ٹھنڈا ہو رہا تھا، برف کی مانند۔ ڈیڈی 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 آنکھیں کھولیں، ڈیڈی میں سیم، آنکھیں کھولیں نا۔ اس نے ہمدان کو کندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا، لیکن وہ کیسے اٹھتا، وہ تو ہمیشہ کی نیند سو گیا تھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں چلا رہے ہو؟ تمہاری چیخوں کی وجہ سے میری نیند خراب ہو گئی، جینیفر کمرے میں داخل ہوتے ہوئے ناگواری سے بولی۔ سیم روتا ہوا اس کے پاس آیا۔ موم پلیز ڈیڈی کو دیکھے نا، وہ اٹھ نہیں رہے، کب سے آوازیں دے رہا ہوں۔ اس نے جینیفر سے کہا تو وہ برا سا منہ بناتی ہمدان کے بیڈ کی طرف گئی اور جھک کر اس کی ناک کے آگے ہاتھ رکھا، پھر نبض چیک کی اور اس کی طرف مڑی۔ ہی از نو مور، اس نے ساکت لہجے میں کہا اور کمرے سے چلی گئی۔ سیم کو لگا کمرے کی چھت اس کے سر پر آ گری ہو۔
اس کا وہم سچ ثابت ہوا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے بیڈ کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ وہیں گھٹنوں کے بل گر گیا اور زاروں کتار رونے لگا۔ وہ 15 سال کا لڑکا اکیلا باپ کی میت کے پاس بیٹھا زاروں کتار رو رہا تھا۔ اس وقت اس کے پاس کوئی اپنا نہیں تھا جو اسے چپ کرواتا۔ جو اپنا تھا وہ تو چلا گیا تھا۔ شاخ سے کٹنے کا غم بہت تھا، لیکن پھول مجبور تھے ہنستے رہے گلدانوں میں۔ 3 دن بعد جنید ہمدان کی میت لے کر پاکستان روانہ ہو گیا تھا۔ جنید کو جینفر نے ہی اطلاع دی تھی۔ سیم نے ساتھ جانے کی بہت کوشش کی، لیکن جینفر نے اسے بری طرح جھڑک دیا۔ مر گیا ہے، وہ زندہ نہیں ہے جو تم اس کے پیچھے جا رہے ہو، اور کمرے میں لاک کر دیا۔ دن گزرتے رہے اور سیم تنہا اور سنجیدہ ہوتا چلا گیا۔ اس کی بس 2 ہی سرگرمیاں رہ گئی تھیں کہ کمرے میں بند رہنا اور اسکول جانا۔ اسکول میں بھی کسی سے بات نہیں کرتا تھا۔ جینفر کا بوائے فرینڈ بھی اس کے فلیٹ میں آ کر رہنے لگا تھا۔ ان کا ابھی تک سامنا نہیں ہوا تھا، کیونکہ سیم اپنے کمرے میں بند رہتا اور اسکول جانے کے لیے وہ جس وقت کمرے سے باہر نکلتا تھا اس وقت وہ سو رہا ہوتا تھا اور وہ واپسی پر باہر ہوتا تھا۔ ڈنر بھی وہ جینفر اور رابرٹ کے آنے سے پہلے ہی کر لیتا تھا۔ اس دن بھی وہ ان کی غیر موجودگی میں کچن میں بیٹھا کھانا کھا رہا تھا کہ دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور رابرٹ گرتا پڑتا ہوا اندر داخل ہوا۔ سیم جلدی سے اٹھا اور اپنے کمرے میں چلا گیا، لیکن رابرٹ اس کو پیچھے سے دیکھ چکا تھا۔ اتنے میں جینفر بھی پہنچ گئی۔ یہ لڑکا کون ہے؟ رابرٹ نے جینفر سے پوچھا۔ سیم اندر کھڑا ان کی آواز سن رہا تھا۔ کون؟ سیم، ہاں بیٹا ہے میرا، اس نے ناگواری سے جواب دیا اور صوفے پر بیٹھ گئی۔ او، تو یہ اسی کا بیٹا ہے جس کے لیے تم نے سلو پوائزن مجھ سے منگوایا تھا؟ رابرٹ نے پوچھا۔ سیم اندر کھڑا نفی میں سر ہلا رہا تھا اور دعا کر رہا تھا کہ یہ ذکر ہمدان کے بارے میں نہ ہو۔ جینفر نے کہا لگایا، ہاں بیچارہ ہمدان مارا گیا۔ وہ جانتا بھی نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ میں چاہتی تو اسے ایک ہی جھٹکے میں مار دیتی، میرے لیے مشکل نہیں تھا، لیکن مجھے اسے تڑپا تڑپا کر مارنا تھا۔ اس نے نفرت سے کہا۔ وہ یقیناً نشے میں تھی، اسی لیے سارا سچ بول گئی۔ اندر کھڑے سیم کو ایسے لگا جیسے آسمان اس کے سر پر آ گرا ہو۔ وہ مرے مرے قدموں سے چلتا ہوا بیڈ پر گر سا گیا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اس کی آنکھ کھلی۔ کوئی مسلسل بات کر رہا تھا جس کی وجہ سے اس کی آنکھ کھل گئی تھی۔ اس نے دھیان لگا کر سمجھنے کی کوشش کی تو جلد ہی پتہ چل گیا کہ رابرٹ کسی سے شاید فون پر بات کر رہا تھا، کیونکہ آواز صرف اسی کی آ رہی تھی۔ وہ دوبارہ سونے لگا کہ اپنا نام سن کر ٹھٹک کر رہ گیا اور اس کی بات سننے لگا۔ رابرٹ شاید بات کر کے جا چکا تھا، لیکن اندر سیم ابھی تک ساکت بیٹھا تھا۔ وہ اسے اس گینگ کو بیچنے کی بات کر رہا تھا جہاں بچوں کا غلط استعمال ہوتا تھا۔ جینفر، میں چاہتا ہوں کہ تم سیم کو میرے حوالے کر دو۔ میرا ایک دوست ہے، اس کو ایک بچہ چاہیے اور میرا خیال ہے سیم ٹھیک رہے گا، کیونکہ سیم بڑا ہے، اپنا خیال رکھ سکتا ہے۔ اس کی وائف کو کوئی بڑا بچہ ہی چاہیے تھا۔ صبح ناشتہ کرتے ہوئے رابرٹ نے جینفر سے کہا۔ سیم اپنے کمرے میں ہی تھا، وہ نہیں جانتے تھے۔ ہاں ٹھیک، بھیج دینا، جینفر نے ناگواری سے کہا۔ سیم کے ذکر پر اس کے لہجے میں ناگواری خود بخود آ جاتی تھی۔ ٹھیک، وہ آج رات کو آئے گا سیم کو لینے، رابرٹ نے کہا۔ جب کافی دیر بعد اس کی باتوں کی آواز آنا بند ہو گئی اور اس کو یقین ہو گیا کہ وہ چلے گئے ہیں تو وہ جلدی سے باہر نکلا اور ناشتہ کیا۔ کمرے میں واپس آ کر وہ اپنا سامان پیک کرنے لگا۔ اس کے پاس صرف آج کا دن تھا یہاں سے دور جانے کا، کیونکہ رابرٹ کا دوست آج ہی آ رہا تھا۔ اس نے اپنا بیگ اٹھایا اور باہر نکل آیا۔ وہ تیز تیز چلتا ہوا جا رہا تھا۔ وہ چلتا ہوا جہاں پہنچا وہاں 3-4 گاڑیاں کھڑی تھیں۔ وہ ان میں سے ایک میں بیٹھ گیا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ گاڑی کہاں جا رہی ہے۔ اسے بس اس شہر سے بہت دور چلے جانا تھا۔ اس کے ساتھ 2 سیاہ فام آ کر بیٹھے اور تیسرے نے گاڑی چلا دی۔ مانچسٹر پہنچ کر اس نے اپنی نئی زندگی کا آغاز کیا۔ وہ نئی زندگی جس میں ماضی کی تلخیاں بھری تھی۔ وہ جب مانچسٹر پہنچا تھا تو اس کی حالت بہت خراب تھی۔ اسے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری، اپنی لڑائی لڑتا رہتا۔ مانچسٹر میں میکس واحد انسان تھا جس سے اس کی دوستی ہوئی۔ میکس نے اس کی بہت مدد کی تھی۔ اس نے اپنی پڑھائی جاری رکھنے کے لیے ہر طرح کا کام کیا تھا۔ جب وہ مانچسٹر پہنچا تھا تو 0 تھا اور آج وہ ایک کامیاب اور امیر ترین بزنس مین تھا۔ اس 0 سے کامیابی کے سفر میں اس نے بہت کچھ کھویا تھا۔ اس نے بہت سفر کیا تھا اور یہ انگریزی لفظ سفر تھا۔
موبائل پر ہونے والی مسلسل بیل نے اسے حال میں لا پٹخا۔ شام کے وقت وہ دونوں شاپنگ سے فری ہو کر ہوٹل پہنچے تھے۔ وہ تب سے ہی اپنے کمرے میں بند گلاس ونڈو کے پاس کھڑا شہر کے بھاگتے دوڑتے مناظر پر نظریں جمائے ماضی میں گم تھا۔ اس نے موبائل اٹھا کر دیکھا، اس کی سیکرٹری کی کال تھی۔ بات کرنے کے بعد وہ بیڈ پر بیٹھ گیا۔ آپ نے میرے ساتھ جو کیا وہ تو میں ڈیڈی کے کہنے پر آپ کو معاف کر چکا تھا، لیکن جو آپ نے میرے ڈیڈی کے ساتھ کیا، ان کی جان لے لی، میں اس کے لیے آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا موم، کبھی بھی نہیں۔ نفرت ہے مجھے آپ سے۔ وہ خود سے گویا ہوا، اس کی آنکھوں میں نمی چمکنے لگی۔ اس کا جو نقصان ہوا تھا بے شک اس کا ازالہ نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ بیڈ سے اٹھا اور ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ اس شہر میں اس کی آج کی رات بہت بھاری تھی۔ اس نے روم سروس کو کال ملائی اور بیئر کا آرڈر دیا، لیکن دوسری طرف کا جواب سن کر وہ بھڑک اٹھا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ بیئر سرو نہیں کرتے۔ وہ غصے میں کھولتا ہوا باہر نکلا اور ریسیپشن پر جا کر مینیجر کا پوچھا۔ اس کی اونچی آواز سن کر پاس سے گزرتے ہوئے لوگ بھی متوجہ ہو گئے تھے۔ آبش مینیجر سے بات کرتے ہوئی جا رہی تھی کہ اس کی آواز پر متوجہ ہوئی۔ یہ آواز کہاں سے آئی ہے؟ آبش نے مینیجر سے پوچھا۔ میم آئی تھنک ریسیپشن سے آ رہی ہے، مینیجر نے کہا تو وہ دونوں اسی طرف بڑھ گئے۔ یس سر، کوئی پرابلم ہوئی ہے؟ مینیجر نے جلدی سے آگے بڑھ کر پوچھا۔ آبش پیچھے ہی کھڑی تھی۔ کس طرح کے ویٹرز رکھے ہوئے تم نے جو کچھ سرو ہی نہیں کر سکتے؟ مجھے بیئر چاہیے تھی، ان کو کال کی تو آرام سے انکار کر دیا۔ اس کا غصہ کسی طور کم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ شراب کو عادی نہیں تھا، لیکن اس کی بڑھتی ہوئی تکلیف جو وہ یہ سب کر رہا تھا۔ سوری سر، لیکن ہمارا ہوٹل بیئر سرو نہیں کرتا۔ آپ کچھ اور جسٹ شٹ اپ۔ سرو نہیں کرتے تو ہوٹل کھول کر کیوں بیٹھ گئے ہو؟ سیم نے اس کی بات کاٹ کر کہا۔ مینیجر کو سبکی ہونے لگی۔ اچھا خاصا تماشا بن گیا تھا جو کہ ہوٹل کی ریپوٹیشن خراب کرتا۔ اس کے لیے صورتحال کو سنبھالنا مشکل ہو گیا تھا۔ سیم تو لگتا تھا جیسے اپنے حواس میں نہیں تھا۔ وہ خاموش ہوا اور ہوش میں آیا۔ وہ پہلی بار اس طرح غصہ نکال رہا تھا اور اسے بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا بول رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ مینیجر سے ایکسکیوز کرتا، آبش چلتے ہوئے ریسیپشن تک آئی اور ریسیپشنر سے روم بکنگ فائل نکالنے کو کہا۔ اس نے جلدی سے فائل نکال کر اس کو پکڑائی۔ اس نے فائل سیم کی طرف بڑھائی۔ سیم اسے اپنے سامنے دیکھ کر حیران رہ گیا، کیونکہ یہ وہی تو تھی جس کو اس نے جیولری شاپ میں دیکھا تھا۔ روم بکنگ پیج پر واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ ہوٹل گرینڈ حیات میں شراب سرو نہیں ہوتی۔ روم بک کروانے سے پہلے پڑھنا چاہیے تھا نا آپ کو۔ میم، یہ مسٹر مائیکل کے گیسٹ ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتی، مینیجر نے اطلاع دی۔ میں نے مسٹر مائیکل کو واضح کر دیا تھا کہ آپ اپنے گیسٹ کو بتا دیجیے گا کہ یہاں پر شراب سرو نہیں ہوتی۔ دونوں صورتوں میں ہماری کوئی غلطی نہیں ہے۔ اگر آپ کو اطلاع نہیں ملی تھی تو ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ رولز آر رولز۔ باہر نکلیں، آپ کو بہت سے باز مل جائیں گے، وہاں جا کر اپنا شوق پورا کیجیے، یہاں پر تماشا مت بنائیں۔ سیم میکس نے اسے آواز دی تو وہ خاموش ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ میکس اس سے معذرت کرتا ہوا سیم کو وہاں سے لے گیا تو سب لوگ جو وہاں کھڑے تھے اپنے رومز میں چلے گئے۔ آبش گھر چلی آئی۔ آج شادی تھی اور چونکہ چرچ میں ہونی تھی اس لیے اس وقت سب گیسٹ چرچ گئے ہوئے تھے۔ شام کو چونکہ پارٹی تھی جو کہ ہوٹل میں ہی ہونی تھی اس لیے تیاریاں آخری مراحل میں تھیں۔ آبش اس وقت ارینجمنٹس چیک کرنے آئی تھی۔ وہ نظریں اطراف میں گھماتے ہوئے پیچھے کی جانب چل رہی تھی۔ چرچ میں جوڑے کی قبولیت کی رسم تو ہو چکی تھی، جبکہ باقی رسومات ہونا بھی باقی تھی اور شام تک چلنی تھی۔ سیم کو اپنا وہاں مزید رکنا بیکار لگا، اس لیے وہ ہوٹل چلا آیا۔ وہ نظریں موبائل پر جمائے چل رہا تھا کہ آبش کو نہ دیکھ سکا اور دونوں کا تصادم ہو گیا۔ آبش لڑکھڑائی اور گرنے ہی والی تھی کہ سیم نے اسے بازو سے پکڑ کر سیدھا کھڑا کیا۔ اس سلسلے میں اس کا سیل فلور کی نظر ہو چکا تھا۔ آبش نے اپنا بازو کھینچا اور سوری کہہ کر جانے لگی کہ سیم کی آواز پر رک گئی۔ چلو اچھا ہوا، حساب برابر ہو گیا۔ آبش مڑی اور ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ میرا مطلب ہے کہ اس رات میں نے غلطی کی تھی اور آج تمہیں گرنے سے بچا لیا ہے تو غلطی کا ازالہ ہو گیا۔ اس چکر میں میرا ایک سیل فون بھی برباد ہو گیا۔ اس کے تاثرات دیکھ کر اس نے تفصیل بتائی۔ آبش نے نظریں جھکا کر موبائل کو دیکھا جس کی سکرین ٹوٹ چکی تھی۔ یہ ازالہ نہیں تھا اور اس سیل کی پے مینیجر کر دے گا، آبش نے کہا اور وہاں سے چلی گئی۔ سیم دلچسپی سے جاتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس رات کے بعد سے اس نے آبش کو ہوٹل میں نہیں دیکھا تھا۔
इतना तो वो जान गया था कि वो इस होटल की ओनर है। वो जब भी होटल में होता नजरें इधर उधर घुमाकर लाशौरी तौर पर इसको ढूंढने की कोशिश करता। वो इसको अच्छी लगने लगी थी। कल इसने वापस चले जाना था और जाने से पहले वो एक बार इससे मिलना चाहता था ताकि इसके बारे में अपनी फीलिंग्स का अंदाजा कर सके, जो कि इससे अब हो चुका था। सो आबिश रंधावा, तुमने वो कर दिखाया जो आज तक कोई नहीं कर सका। तुमने मुझे जीत लिया, तुम्हें मेरा अब बनना पड़ेगा, वो पुरयकीन लहजे में बोला। मैंने आप दोनों को बहुत मिस किया। आइंदा अगर आप लोग इतनी देर के लिए गए ना तो मैं आपसे नाराज हो जाऊंगी। आसिफ साहब और आमना बेगम की आज वापसी थी और आबिश इन्हें एयरपोर्ट पर खुद लेने आई थी। वो दोनों से मिलते ही शिकवा करने लगी तो वो मुस्कुरा दिए। इसलिए तुम्हें कहा था कि हमारे साथ चलो, मिसेज रंधावा ने कहा तो वो मुस्कुरा दी। वो लोग अब पार्किंग एरिया में पहुंच चुके थे। मिस्टर रंधावा ने बैग डिग्गी में रखे और आकर फ्रंट सीट पर बैठ गए, जबकि ड्राइविंग सीट आबिश ने संभाल रखी थी। मिस्टर रंधावा के गाड़ी में बैठते ही इसने गाड़ी स्टार्ट की और पार्किंग से निकालकर रोड पर डाल दी। कैसा रहा आपका क़याम? आबिश ने नजरें रोड पर जमाए पूछा। बहुत बिजी रहा। हाँ, इनके काम ही खत्म होने में नहीं आ रहे थे। मैं अकेली वहाँ बोर होती रही। अगर तुम साथ चली जाती तो थोड़ी आउटिंग ही हो जाती, मिसेज रंधावा ने शोहर की बात पूरी होने से पहले कहा। आबिश और मिस्टर रंधावा ने कहा लगाया। मिस्टर माइकल की नवासी की शादी हो गई? मिस्टर रंधावा ने कुछ देर बाद पूछा। हाँ जी बाबा, खैरियत से हो गई। मैंने तो शुक्र अदा किया, आबिश ने जवाब दिया। बातों के दौरान वो लोग घर पहुंच चुके थे। वापसी के अगले ही दिन वो ऑफिस में मौजूद था। ऑफिस वर्क और मीटिंग ने इसे एक हफ्ते तक बिजी रखा। एक हफ्ते बाद कहीं जाकर इसको थोड़ी बहुत फुर्सत मिली तो इसने जॉन को अपने ऑफिस में बुलाया। यस सर, जॉन ऑफिस में दाखिल होते हुए बोला। हाँ जॉन, काम है तुमसे। होटल ग्रैंड हयात की ओनर है मिस आबिश रंधावा। मुझे इनके बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन चाहिए। कितना वक्त लोगे? इसने पूछा। सर, शाम तक आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, जॉन ने पुरयकीन लहजे में कहा और ऑफिस से चला गया। सैम जानता था कि जॉन ये काम बहुत अच्छे से कर लेगा। वो इस तरह के कामों में बहुत फास्ट था। सैम ने लैपटॉप की तरफ देखा जहां आबिश की वही चीदा मालूमात थी जो वो पिछले एक हफ्ते से कई दफ़ा पढ़ चुका था। एक चीज़ ने इसे बेहद हैरान किया था, वो ये कि आबिश की एक भी तस्वीर नहीं थी। सैम इसकी इतनी एहतियात पर मुतासर हुए बगैर नहीं रह सका। बेशक इसका इंतखाब का जवाब नहीं था। अपनी माँ के म्यार पर अपनी लाइफ पार्टनर को मत परखना। जरूरी नहीं कि जैसी तुम्हारी माँ है तुम्हारी होने वाली बीवी भी वैसी ही हो। अगर कोई अच्छा इंसान मिले तो उसकी कदर करना। इसे हमदान की किसी वक्त में की हुई हिदायत याद आई। ये सच ही था कि एक औरत की सूरत में जेनिफर को देखने के बाद इसे औरतों से नफरत हो गई थी। ना वो किसी के नज़दीक गया था और ना ही किसी को अपने करीब आने दिया, लेकिन आबिश के मामले में खुद इसकी तरफ खिंचता चला गया था। एक हफ्ते से वो मुसलसल सोच रहा था और जितना वो इसे सोच रहा था इसे देखने के लिए इतना ही बेकरार हो रहा था। इस एक हफ्ते में इस पर यह हकीकत बहुत अच्छे से वाज़ेह हो गई थी कि वो आबिश से मोहब्बत करता था। मैंने डैडी से सुना था कि दूरी मोहब्बत को बढ़ाती है। आज मान भी लिया। तुम्हारी दूरी का एक एक पल मेरे दिल में तुम्हारी मोहब्बत को बढ़ा रहा है। क्या जादू कर दिया है तुमने मुझ पर। वो कुर्सी की बैक से टेक लगाए आंखें मूंद कर इसके अक्स से मुखातिब हुआ। शाम तक जॉन इसके सामने हाजिर था। सर, इस फाइल में मिस आबिश की सारी इंफॉर्मेशन मौजूद है। इनकी फैमिली बैकग्राउंड से लेकर इनके पर्सनल और ऑफिस के नंबर तक सारी इंफॉर्मेशन है। जॉन ने टेबल पर इसके सामने फाइल रखते हुए कहा। ओके, थैंक यू जॉन, तुम जा सकते हो। सैम ने फाइल उठाते हुए कहा। इससे फाइल खोलकर पढ़ी और ये जानकर मुतमिन हो गया कि आबिश का माजी में किसी से कोई रिलेशन नहीं था और ना ही वो किसी से मंसूब है। इसने मोबाइल उठाया और आबिश का नंबर मिलाया। बेल जा रही थी लेकिन कॉल रिसीव नहीं हो रही थी। इसने 5 दफ़ा नंबर डायल किया लेकिन कॉल रिसीव नहीं हुई। वो झुंझला गया। हेलो। जब इसने 6ठी बार नंबर मिलाया तो कॉल रिसीव कर ली गई। आबिश मगरिब की नमाज पढ़ रही थी जब इसका सेल मुसलसल बज रहा था। नमाज पढ़ने के बाद वो उठी और सेल को देखा जहां अनजान नंबर से 5 मिस्ड कॉल थी। वो सेल वापस रखकर जाने लगी थी कि फिर से बेल होने लगी। इसने कॉल रिसीव की तो दूसरी तरफ से हेलो कहा गया। हेलो, इसने भी जवाबन कहा। क्या आबिश बात कर रही हैं? सैम ने पूछा, हालांकि वो जानता था कि आबिश ही है।
جی आबिश ही बात कर रही हूँ, आप कौन और क्या काम है? आबिश ने कदरे हैरान होते हुए पूछा। मैं कौन? भूल गई इतनी जल्दी? सैम बात कर रहा हूँ, वही जिसने तुम्हें इस दिन तुम्हें गिरने से बचाया था। और काम ये है कि मैं तुम्हें प्रपोज करना चाह रहा था, तो बताओ कब आऊँ? सैम ने इसे छेड़ने के लिए कहा। ओ शट अप, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे कॉल करने की और इस तरह की घटिया गुफ्तगू करने की? आबिश को जब याद आया कि ये वही लड़का है तो वो गुस्से से आग बगोला हो गई। इसमें हिम्मत की क्या बात है, बस तुम्हारा नंबर डायल किया और कॉल कर दी, मुश्किल तो नहीं था। और रही बात घटिया गुफ्तगू करने की, तो इसमें घटिया क्या है, बस प्रपोज करने का ही तो कहा है। कौन सा हनीमून पर जाने का कह रहा हूँ? सैम ने सुकून से कहा। अपनी हद में रहो तो बेहतर होगा और दोबारा मुझे कॉल मत करना, वरना अच्छा नहीं होगा। आबिश का रंग इसकी बेबाक गुफ्तगू पर सुर्ख पड़ गया था। इसने इसे सख्ती से कहा और कॉल बंद कर दी। सैम हेलो हेलो ही कहता रह गया। इसके चेहरे पर तबस्सुम फैल गया। वो ऑफिस से उठा और घर की तरफ चल पड़ा। आबिश, जो कि इस खुशफहमी में थी कि इसकी सख्ती से बात करने के बाद वो इसे दोबारा कॉल नहीं करेगा, इस वक्त हवा में उड़ गई जब इसकी तकरीबन रोजाना कॉल आने लगी। कॉल्स एक सिलसिला था, शुरू हुआ तो फिर बढ़ता ही चला गया। पहले वो दिन में सिर्फ एक बार कॉल करता था, लेकिन अब तो इसने 2-3 बार करना शुरू कर दी थी। आबिश इससे सख्त आजिज आ चुकी थी। वो अगर इसका नंबर ब्लॉक करती तो वो नंबर चेंज करके इससे कॉल करता। इसने बेहतर हल यही निकाला कि इसकी कॉल रिसीव करना ही छोड़ दी और इग्नोर करती रही। तो अब इसने जवाब देना ही छोड़ दिया। सैम यही एक बात परेशान कर रही थी। इससे राब्ते का जो एक जरिया था वो भी खत्म हो गया था। वो सलाम करते हुए डाइनिंग रूम में दाखिल हुई और कुर्सी खींचकर बैठ गई। खाना खामोशी से खाया गया। खाने के बाद वो लाउंज में आकर बैठ गए। मैं परसों की फ्लाइट से लंदन जा रहा हूँ, बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग है मेरी, और तुम्हारी मामा भी जाना चाह रही हैं, मिस्टर रंधावा ने बात का आगाज करते हुए कहा। बाबा, मैं भी जाना चाह रही थी, इस बिजी रूटीन से थोड़ा रिलीफ लेना चाहती हूँ, प्लीज़ मेरी भी टिकट करवा दीजिएगा, आबिश ने कॉफ़ी का सिप लेते हुए कहा। तो मिस्टर रंधावा ने इस बात में सर हिला दिया। तुम्हारा पाकिस्तान का टूर कैसा रहा? दाऊद ने समरोज से पूछा। समरोज मीटिंग के लिए पाकिस्तान गया था और 3 दिनों बाद आज वापस आया था। हमेशा की तरह बहुत अच्छा रहा, समरोज ने तौलिए से बाल खुश्क करते हुए कहा। बाल खुश्क करने के बाद वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा होकर बाल बनाने लगा। दाऊद टेबल पर पड़ी समरोज की फाइल्स देखने लगा। वो दूसरी फाइल अभी खोलने ही लगा था कि समरोज की आवाज़ पर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। तुम बोर तो नहीं होते रहे मेरे पीछे से? और तबीयत की सुनाओ, अब कैसा फील करते हो? समरोज बाल बनाकर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। हाँ, थोड़ा बोर हुआ था, पर तबीयत अब शुक्र है ठीक है, दाऊद ने जवाबन कहा। थोड़ी देर तक बातचीत करने के बाद दाऊद समरोज को शब्बा खैर कहता हुआ अपने कमरे में चला गया। इनकी गाड़ी जब घर की हदूद में दाखिल हुई तो माजी के कितने ही मनाजिर आबिश की आंखों में घूमने लगे। अपने घर से किसे मोहब्बत नहीं होती, इससे भी थी। वो लोग गाड़ी से उतरे और अंदर की तरफ चल पड़े। मिस्टर रंधावा तो अपने कमरे में चली गईं फ्रेश होने के लिए, क्योंकि इनके शोहर को भी मीटिंग में जाना था। मिस्टर रंधावा भी कमरे में चले गए, जबकि आबिश पूरे घर में घूमती रही और माजी को याद करती रही। पूरे घर में चक्कर लगाने के बाद वो अपने कमरे में आई और फ्रेश होने के बाद बेड पर लेट गई और कुछ ही देर में सो गई। समरोज, समरोज, दाऊद इसे पुकारता हुआ इसके कमरे में दाखिल हुआ, लेकिन वो शायद वॉशरूम में था। दाऊद बैठकर इसका इंतजार करने लगा। जब अचानक इसकी नज़र साइड टेबल पर रखी डायरी पर पड़ी, वो इस तरफ गया और डायरी उठाई। डायरी जहाँ से खुली पड़ी थी वहाँ पर एक गज़ल लिखी हुई थी और इसके नीचे फॉर माई लव और इस इंसान का नाम लिखा हुआ था। दाऊद ने डायरी रखी और वापस सोफे पर आकर बैठ गया। दाऊद, क्या हुआ? समरोज वॉशरूम से निकला और सामने ही दाऊद को सोच में गुम पाया देखा तो इससे पूछा। हाँ, वो इस आदमी की कॉल आई थी कुछ देर पहले। वो बता रहा था कि बाबा आए हैं, क्या तुम मुझे ड्रॉप कराओगे? दाऊद इसकी आवाज़ पर चौंका और इसे यहाँ आने की वजह बताई। रियली? ये तो बहुत अच्छी खबर है। श्योर, मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूंगा, चलो, समरोज ने कहने के साथ गाड़ी की चाबी उठाई और बाहर की जानिब चल पड़ा। दाऊद भी इसके पीछे हो लिया। समरोज, मैंने तुम्हें अपने बारे में सब कुछ बताया है, लेकिन तुमने अपने बारे में कभी कुछ नहीं बताया। गाड़ी अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां थी जब दाऊद ने अचानक पूछा, क्या जानना चाहते हो? माँ बाप नहीं है, मेरी बाकी फैमिली पाकिस्तान में है और कोई बहन भाई भी नहीं है, मैं अकेला हूँ, समरोज ने मुख्तसर बताया।
दाऊद ने इसकी तरफ देखा और फिर गहरा सांस लेकर बाहर देखने लगा। बाकी का सफर खामोशी में कटा। घर के बाहर गाड़ी रोककर वो दोनों बाहर निकल आए। इन्होंने डोर बेल बजाई तो वही आदमी बाहर आया जो इस दिन इन्हें मिला था। आप वेट करें, मैं अंदर बात करके आता हूँ। वो आदमी दोबारा ये कहते हुए अंदर चला गया। वो एक बहुत खूबसूरत बाग था जिसमें वह अपने शौहर के बाजू में बाजू डाले चल रही थी। इसने कोई बात की तो इसका शौहर मुस्कुराने लगा। इसने अपने शौहर को देखा और सोचा, ये हर बार मुस्कुराते हुए मुझे इतना खूबसूरत क्यों लगता है कि नजरें हटाने को दिल नहीं करता। आबिश इससे पहले कि वो इसका चेहरा देख पाती, मामा की आवाज़ पर इसकी आंख खुल गई। क्या हुआ मामा? इसने इनसे पूछा। कुछ नहीं, बस तुम्हारे बाबा मीटिंग पर चले गए हैं तो मैं अकेली थी, इसलिए सोचा कि मैं तुम्हें बुला लाऊं। लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम सो रही हो। अगर तुम सोना चाहती हो तो सो जाओ, मिसेस रंधावा ने कहा। अरे नहीं मामा, लेटी थी, बस कैसे आंख लग गई पता ही नहीं चला। आप चलिए लाउंज में बैठते हैं, आबिश कहते हुए साथ खड़ी हुई। वो इनके साथ लाउंज में आकर बैठ गई। कितनी ही देर तक वो दोनों बातें करती रहीं। फिर मिसेस रंधावा आराम करने कमरे में चली गईं। आबिश उठकर बाहर आ गई। मिस्टर रंधावा ने घर की हिफाजत के लिए एक पाकिस्तानी आदमी को रखा हुआ था। आबिश इसे अंकल कहती थी क्योंकि वो आदमी इसके बाबा का जानने वाला भी था। आबिश जब बाहर आई तो इसने देखा कि वो बाहर किसी से बात करने के बाद दरवाज़ा बंद करके मुड़े। वो आगे बढ़ी और इनके पास पहुंच गई। अच्छा हुआ बेटा जो आप आ गई, मैं मैडम के पास ही जा रहा था, इस आदमी ने कहा। क्यों अंकल, क्या हुआ है? कौन है बाहर? इसने पूछा। 2 लड़के खड़े हैं बाहर, पहले भी आ चुके हैं। इनमें से एक का कहना है कि ये इसका घर है, इन्होंने कहा तो आबिश हैरान हुई। आप दरवाज़ा खोले, मैं देखती हूँ, आबिश ने कहा तो इन्होंने दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुला, आबिश को सामने खड़ा शख्स नजर आया और वो इसे देखकर बिल्कुल साकित रह गई। और साकित तो पीछे खड़ा समरोज भी रह गया था। आबिश को देखकर आबिश ने यकीनन अभी इसे नहीं देखा था। वो पीछे मुड़ा और गाड़ी में बैठकर चला गया। आबिश अभी तक बुत बनी खड़ी थी। इसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि सामने दाऊद खड़ा है। हाँ, वही दाऊद अहमद जो इसका भाई था, जो इसे बेहद अजीज था। वो चलती हुई इस तक गई और हाथ लगाकर इसे छुआ। जब यकीन हो गया कि वो सच में खड़ा है, इसका वहम नहीं है, तो इसके सीने से लगी और ज़ारो कतार रोने लगी। दाऊद इसका सर थपकता रहा। वो आंसू बहाती से बाजू से पकड़कर अंदर ले गई। जुबान तो जैसे फरते जज्बात से बोलना ही भूल गई थी। मामा, मामा, इसने मिसेस रंधावा को आवाज़ें दी तो वो कमरे से बाहर निकल आई। क्या हुआ है आबिश? मैं अभी, मिसेस रंधावा अपने ध्यान में बोलती हुई लाउंज में आई, लेकिन सामने ही दाऊद को देखकर अल्फाज दम तोड़ गए। इन्होंने बेयकीनी से आबिश को देखा तो इसके बाद में सर हिलाने पर इनकी आंखों से आंसू बहने लगे। दाऊद ने जल्दी से आगे बढ़कर इन्हें गले से लगाया। मिसेस रंधावा इसे मेरा बच्चा, मेरा अहमद कहते हुए रोती जा रही थी। कुछ देर बाद मिस्टर रंधावा की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया और ठीक 2 मिनट बाद वो लाउंज के दरवाजे पर नमूदार हुए। वो अपने ध्यान में चलते हुए आए और सोफे की बैक से टेक लगाकर आंखें मूंद लीं। इससे पहले कि वो उठकर कमरे में जाते, इन्हें अपने बालों में उंगलियां चलती हुई महसूस हुईं। इन्हें इतना सुकून मिला कि वो वहीं बैठे रहे। बहुत थक गए हैं ना बाबा आप? मुझे पता है आबिश ने आपका बिल्कुल ख्याल नहीं रखा होगा। आवाज़ पर इन्होंने झट से आंखें खोली और गर्दन मोड़कर पीछे देखा तो दाऊद और आंसू बहाती आबिश और आमना बेगम को पाया। एक पल को तो वो समझ ही ना पाए कि सामने खड़ा दाऊद हकीकत है या इनका वहम, लेकिन आबिश और आमना बेगम को देखकर इन्हें यकीन हो गया कि ये हकीकत है। दाऊद इनके पास आया और बाबा कहते हुए इनके गले लगकर रोने लगा। माँ और बहन से मिलते हुए इसने खुद पर जब्त कर रखा था, लेकिन बाप के सामने नहीं रख सका। मिस्टर रंधावा की आंखों में भी नमी चमकने लगी, लेकिन इन्होंने जब्त कर लिया। कुछ देर रोने के बाद वो खुद चुप हो गया। किसी ने कुछ नहीं कहा था, कुछ कहने की हिम्मत ही नहीं थी। वो अब लाउंज में ही बैठ चुके थे। आप लोगों ने मुझे ढूंढने की कोशिश नहीं की थी? वहाँ छाई खामोशी को दाऊद की आवाज़ ने तोड़ा। वो तीनों हैरानगी से इसे देखने लगे। 1 मिनट भाई, आप जिंदा हैं तो फिर वो कौन था जिसको इन लोगों ने गोलियां मारी? आबिश ने उलझ कर पूछा। जहाँ तक मुझे याद है वो लोग आपको मार पीट कर वहाँ से ले गए थे। कुछ देर बाद वो वापस ले आए और इससे आगे इसे कुछ नहीं बोला गया। वो कोई और था। इन लोगों ने मेरे कपड़े इसको पहना दिए थे, लेकिन आप पहचान क्यों नहीं पाए? दाऊद ने जवाबन कहा। इन्होंने इस पर एसिड फेंक दिया था। इसका चेहरा बुरी तरह झुलस गया था। मेरे सामने ये सब कुछ हुआ। मेरी तरफ बैक साइड थी, कपड़े आपके थे, हमें लगा वो आप हैं, आबिश ने बताया।
لیکن بیٹا انہوں نے تمہیں اپنے پاس کیوں رکھا اور تم پہلے کیوں نہیں آئے، 5 سال بعد کیوں آئے؟ مسز رندھاوا نے پوچھا۔ ان لوگوں کا تعلق ایک ڈرگ سپلائر گروپ سے تھا جو مختلف شہروں میں ڈرگ سپلائی کرتا تھا۔ جن کے ذریعے کرتے ہیں وہ میری طرح ہی ان کی دشمنی کے شکار لڑکے تھے جن کو کڈنیپ کر کے رکھتے ہیں۔ مجھے بھی ان لوگوں نے اسی کام کے لیے رکھا تھا، لیکن میں کبھی ان کی نہیں مانی، جس کی سزا وہ مجھے مسلسل دیتے رہے۔ انہوں نے مجھے ٹارچر کیا، مارا پیٹا، کئی دن کھانا نہیں دیتے تھے، مجھے ڈرگس دیتے رہے تاکہ میں ان کا عادی ہو جاؤں، لیکن ان کو ناکامی ہوئی۔ میں نے وہاں سے فرار ہونے کی بہت دفعہ کوشش کی لیکن کامیاب نہیں ہو سکا، اور اب شاید میرے ساتھ بھی وہی ہوتا جو اس لڑکے کے ساتھ انہوں نے کیا تھا۔ جو بندہ ان کے کام کا نہیں، اس کو مار کر کسی اور کو اٹھا لیا۔ پیچھے گھر والوں کو لگتا ہے کہ یہ ان کا ہی فرد ہے، لیکن خیر میری قسمت اچھی رہی کہ میں ایک رات وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو ہی گیا۔ داؤد نے انہیں شروع سے سب تفصیل سے بتایا۔